बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ कि सब लोग खैर आफियत से होंगे। नाज़रीन, आज हम एक ऐसे मुल्क को एक्सप्लोर करने जा रहे हैं जहाँ के मुसलमानों पर रोज़ाना की बुनियाद पर जुल्म ढाया जाता है और ये सिलसिला कई दहाइयों से चलता आ रहा है। प्यारे सामीन, ये एक खूबसूरत तरीन मुल्क हुआ करता था, लेकिन आज ये मुकम्मल राख का ढेर बनता जा रहा है। यहूद व नसारा मुसलमानों पर इतना गालिब आ चुके हैं कि ये नाम निहाद मुस्लिम ममालिक भी इस पर खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे बैतुल मक़दस की मुक़द्दस सरज़मीन के बारे में कि ये लड़ाइयों से पहले ये मुल्क और यहाँ के लोग कैसे थे, यहाँ के लोगों का रहन सहन, रस्म रिवाज, खाने पीने और सकाफत क्या थी। इस तरह की बहुत सी दिलचस्प मालूमात आज की इस वीडियो में आप जान सकेंगे। तो प्यारे सामीन, अगर आप इस तरह की हिस्टोरिकल वीडियो देखना पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में अपने कीमती तासुरात जरूर लिख भेजें। तो चलिए फिर वीडियो शुरू करते हैं। फलस्तीन, जिसको ऑफिशियल तौर पर स्टेट ऑफ फलस्तीन भी कहा जाता है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, ये मगरबी एशिया के जनूबी लेविट का इलाका कहलाता है, जिसे अक़वाम मुत्तहिदा के 139 मुल्कों में से 145 मुल्कों ने तस्लीम किया। इस मुल्क की सरहदें इसराइल, उर्दन और मिस्र से मिलती हैं। फलस्तीन का कुल रकबा 6020 मुरब्बा किलोमीटर पर मौजूद है और इसके कुल रकबे पर 3.5% हिस्से पर पानी है, जो खूबसूरत दरियाओं और नदी नालों की सूरत में मौजूद है। प्यारे सामीन, अगर बात करें यहाँ की कुल आबादी की तो 2023 की आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक यहाँ 54,83,450 लोग रिहाइश पजीर थे। ये मुल्क अपने रकबे के एतबार से दुनिया के 163वें नंबर पर आता है। यहाँ पर 1 किलोमीटर के अंदर 731 लोग आबाद हैं। मुहतरम नाज़रीन, फलस्तीन में बसने वाले लोग निहायत ही खुश मिजाज और मोहब्बत करने वाले लोग समझे जाते हैं, जिनको न जाने इसराइल की नज़र कब लग गई। आज फलस्तीन के 80% रकबे पर इसराइल नाजायज़ तौर पर काबिज है, जो मौजूदा वक्त में फलस्तीन कम और इसराइल ज्यादा लगता है। नाज़रीन, फलस्तीन और इसराइल का कैपिटल यरूशलेम है। यरूशलेम दरअसल इब्रानी ज़बान का लफ्ज़ है। ये शहर बहीरे रूम और बहीरे मुर्दार के दरमियान यहूदी पहाड़ी सिलसिलों में मौजूद है और ये दुनिया का कदीम तरीन शहर भी कहलाता है। नाज़रीन, इस शहर को 3 बड़े इब्राहिमी मजहब यानी नंबर 1 पर यहूदियत, नंबर 2 ईसाईयत और नंबर 3 इस्लाम सब के लिए मुकद्दस समझा जाता है। प्यारे दोस्तों, रियासत फ़लस्तीन और रियासत इसराइल दोनों ही इस शहर को दारुल हुकूमत मानते हैं और इस दारुल हुकूमत पर इसराइल ने ज़बरदस्ती नाजायज़ तरीके से कब्जा कर रखा है। प्यारे सामीन, ये शहर काफ़ी हद तक टूट फूट का भी शिकार, मगर इसराइल वाली साइड मुकम्मल सरकारी दफातर के ज़ेरे इस्तेमाल है। इस शहर में मुसलमानों का क़िबला अव्वल यानी बैतुल मक़दस भी मौजूद है, जिस पर यहूदी कब्जा करना चाहते हैं। प्यारे सामीन, मुसलमानों में मक्का और मदीना शरीफ के बाद बैतुल मक़दस सबसे अजीम और मुकद्दस मकाम समझा जाता है, क्योंकि इसके अहाते में मस्जिद अक्सा मौजूद है, जो मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी के बाद तीसरे नंबर पर बनाई जाने वाली मुसलमानों की अजीम मस्जिद है। नाज़रीन, अगर बात की जाए इस शहर के रकबे की तो इसका कुल रकबा 125.156 मुरब्बा किलोमीटर पर मौजूद है और 2022 की आखिरी मरदमशुमारी के मुताबिक इसकी कुल आबादी 9,81,711 लोगों पर मुश्तमिल थी, यानी यहाँ पर 1 किलोमीटर के अंदर 7,800 लोग आबाद हैं। प्यारे सामीन, फलस्तीन का सबसे बड़ा शहर गजा है, जहाँ फलस्तीन की वाहिद बंदरगाह भी मौजूद है। ये गजा पट्टी दारुल हुकूमत यरूशलेम से शुमाल मगरिब की जानिब 76.6 किलोमीटर के फासले पर वाक़ है। प्यारे नाज़रीन, हमास के हमलों के बाद जंग के दौरान बड़े पैमानों पर लोगों की यहाँ से नकल मकानी भी हुई। इस शहर का कुल रकबा 45 मुरब्बा किलोमीटर है और यहाँ की कुल आबादी 5,90,481 लोगों पर मुश्तमिल है, लेकिन ये तादाद जंग से पहले की है। नाज़रीन मोहतरम, जंगों से पहले फ़लस्तीन के लोग इंतहाई खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। अगर देखा जाए तो जंग से पहले ये एक अय्याश अरब मुल्कों में शुमार होता था और यहाँ भी दुनिया का हर अच्छा और बुरा काम किया जाता था। नाज़रीन, हाल ही में जंग के दौरान फ़लस्तीन की औरतों और मर्दों के एक कसीर तादाद दूसरे अरब मुल्कों में शिफ्ट हो चुकी है। कहा जाता है जंग से पहले यहाँ भी रात के वक्त डांस क्लब, प्राइवेट डांस पार्टीज, स्विमिंग पूल पार्टीज और बीच के किनारे इंतहा की फहाशी और बेहयाई आम होती थी। यूट्यूब के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अब हम आपको हेब्रोन शहर का बताते हैं, जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, हज़रत सारा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कब्र मुबारक मौजूद है। प्यारे सामीन, आपकी मालूमात में इजाफा करते हुए आपको बताता चलूँ कि यहूदी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बड़ी अकीदत से मानते हैं और साथ इसके इस शहर में इब्राहीमी मस्जिद भी मौजूद है, जो आधी मुसलमानों के पास और आधी यहूदियों के पास है। नाज़रीन, इस शहर की कुल आबादी 2,01,063 लोगों पर मुश्तमिल है। अगर बात की जाए दुनिया के 5वें सबसे कदीम तरीन शहर नेबलुस की, तो इस शहर को नेबलिस भी कहा जाता है।
یہ شہر قدیم ثقافت رکھتا ہے، یہاں کے گھر اور بازار خوبصورتی میں دیکھنے کی اہمیت رکھتے ہیں۔ اس شہر کا کل رقبہ 28.6 مربع کلومیٹر ہے اور کل آبادی 1,75,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ کئی سو سال قبل بنائے گئے بازار اور مسجدیں بھی آج اس میں موجود ہیں۔ محترم ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں بیت المقدس کے قریب ایک ایسا شہر موجود ہے جو تاریخ سے مالا مال ہے؟ اس شہر کا نام بیت اللحم ہے۔ اس شہر میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی اور عیسائیوں کا پہلا گرجا گھر بھی اسی شہر میں موجود ہے۔ پیارے سامعین، اس شہر میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وہ مسجد بھی موجود ہے جہاں انہوں نے نماز ادا کی تھی۔ اس شہر میں حضرت داؤد علیہ السلام کی ولادت بھی ہوئی، حتیٰ کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو بادشاہت بھی اسی شہر میں ملی تھی۔ پیارے سامعین، یہ شہر قدیم تاریخ سے بھرا پڑا ہے۔ اس شہر کو 1420 میں دریافت کیا گیا۔ اس شہر کا کل رقبہ 10.61 مربع کلومیٹر ہے اور اس شہر کی کل آبادی 25,000 لوگوں پر مشتمل ہے۔ اس شہر کو ہاؤس آف میٹ اور ہاؤس آف بریڈ بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، اس سرزمین پر بہت سی حکومتیں آئیں اور چلی گئیں، جن میں یونانی، فارسی، رومی، ترکی اور صلیبی حکومتیں سر فہرست ہیں۔ اسلام نے اس خطے کو 638 ہجری میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور حکومت میں فتح کیا تھا اور اسی دوران 1095 میں جنگ ہوئی اور صلیبی جنگ جیت کر قابض ہو گئے۔ اس جنگ میں اچھی خاصی قتل و غارت بھی ہوئی۔ یہ صلیبی جنگی سلسلہ 1291 تک چلتا رہا۔ پھر سلطنت عثمانیہ کے گھوڑے اٹھے، جنہوں نے راستے میں آنے والی ہر غیر مسلم قوتوں کو نیست و نابود کر دیا اور 1516 میں عثمانیوں نے اس خطے کو فتح کیا۔ پہلی جنگ عظیم میں سلطنت عثمانیہ کی شکست کے دوران انگریزوں نے اس خطے کو فتح کر کے اپنی حکومت کو قائم کیا اور برٹش حکومت کے اسرائیلی یہودی فلسطین میں پورے زور و شور سے مہنگی زمین خرید کر داخل ہوئے۔ یہودی لوگ اچھے خاصے امیر تھے، اس لیے دگنی رقم ادا کر کے انہوں نے فلسطین کی زمین کو خریدنا شروع کر دیا۔ ناظرین، دوسری جنگ عظیم کے دوران جب ہٹلر نے یہودیوں کو ختم کرنا شروع کیا تو بے شمار یہودی فلسطین کی طرف بھاگے۔ فلسطین کے لوگوں نے رحم دلی کرتے ہوئے ان کو پناہ دی، مگر یہ یہودی ان کے گھروں پر ہی وقت کے ساتھ ساتھ قابض ہوتے چلے گئے۔ دراصل آج بھی لڑائی کی اصل وجہ بیت المقدس ہے۔ عربوں اور یہودیوں کی لڑائیاں کافی عرصے تک چلتی رہیں۔ 1947 میں یہ مسئلہ اقوام متحدہ میں باقاعدہ ایک اجلاس کے تحت رکھا گیا جس میں فلسطین کو تسلیم کیا گیا۔ 15 مئی 1948 کو فلسطین 2 حصوں میں تقسیم ہو گیا، جس کے نتیجے میں اسرائیل باقاعدہ طور پر ملک کی صورت میں وجود میں آ گیا، اور اس معاہدے کے بعد بھی عربوں نے بیت المقدس کی کئی جنگیں لڑیں، مگر اسرائیل ہمیشہ جیت حاصل کرتا گیا اور یہ جنگ آج تک جاری و ساری ہے۔ پیارے ناظرین، فلسطین کی قومی زبان عربی ہے۔ فلسطین میں 3 کرنسیاں موجود ہیں: نمبر 1 ایجپشن پاؤنڈ، نمبر 2 اسرائیلی نیو شیکل اور نمبر 3 جارڈن دینار۔ اگر ہم غزہ کو دیکھیں تو بالکل سمندر کے سامنے ایک لمبی پٹی کی مانند یہ شہر ہے، جس کی بیک سائڈ پر ایک لمبی دیوار، فرنٹ سائڈ پر سمندر ہے۔ یہ دیوار پورے غزہ کو کور کرتی ہے۔ دراصل یہ دیوار اسرائیل اور غزہ کے درمیان ایک بارڈر ہے۔ اس دیوار کو 1994 میں یہودیوں نے سیکیورٹی پرپس اور قبضہ پلاننگ کے تحت تعمیر کروایا تھا۔ پیارے سامعین، آج اگر کسی غزہ کے شہری کو بیت المقدس کی طرف جانا ہو تو ایک لمبے اور سنسان علاقے سے گزر کر جانا پڑتا ہے۔ غزہ کی دیوار کی دوسری جانب اسرائیل ہے، جہاں پر ہر چیز کی فراوانی ہے، لیکن غزہ میں قلت پانی کی انتہا حد تک ہے اور دوران جنگ کھانے پینے کی تمام اشیاء کی بھی قلت موجود ہے۔ اسی کھانے پینے کی قلت کی وجہ سے بہت سے مسلمان بچے اور لوگ بھوک کی شدت کی وجہ سے اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے گئے ہیں، لیکن برعکس اس کے اسرائیل کی جانب ہر چیز کی فراوانی موجود ہے۔ موجودہ وقت میں پورے فلسطین میں قیامت کا منظر دیکھا جا رہا ہے۔ زیادہ تر گھر تباہی کا منظر پیش کر رہے ہیں اور ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو چکے ہیں، اور ان پر اسرائیلی فوجیوں کا قبضہ ہے، حتیٰ کہ غزہ کی سمندری ساحلی پٹی اور بندرگاہ پر بھی اسرائیلیوں کا قبضہ ہو چکا ہے۔ ہم اللہ رب العزت کی ذات سے دعا کرتے ہیں کہ ہمارے فلسطینی بہن بھائیوں کے اوپر اپنا رحم فرمائے اور تمام مسلمان ممالک متحد ہو کر اپنے اس مسلمان ملک بھائی کی مدد کریں۔ آمین ثم آمین۔ تو محترم ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری فلسطین کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی؟ ان باکس میں اپنی اظہار رائے ضرور لکھ بھیجیے گا۔ ایک اور دلچسپ معلوماتی، ثقافتی اور ہسٹوریکل ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔